बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तुलबा, हमने जमात नहम का जो है हिस्सा नज़्म शुरू किया हुआ है। पिछली वीडियो में हमने पहली नज़्म हमद, उसके पहले दो अशार का जो है मुकम्मल मफ़हूम, हवाला जाती अशार और आयात और तशरीह कराई है, और पेपर में इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना उसको ब्रीफली बताया है। उस वीडियो का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिसने वो वीडियो नहीं देखी, लिंक पर जाकर देख सकता है। आ जाते हैं हम हमद के तीसरे शेर की तरफ। तो इसके अंदर एक इम्पॉर्टेंट सवाल भी अनसीन अक्सर बोर्ड में आता है कि हमद किसे कहते हैं। इसका जवाब है हमद ऐसी नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की हम्दो सना या तारीफ़ बयान की जाए, हमद कहलाती है। तीसरा शेर है हमारा, महरम भी है ऐसा ही जैसा कि है ना महरम, कुछ कह न सका जिस पर या भेद खुला तेरा। मुश्किल अल्फाज के मानी, महरम जानने वाला, वाकिफ, ना महरम ना जानने वाला, ना वाकिफ, ये अल्फाज मुतजाद हैं। या यहाँ मुराद दुनिया, भेद राज। अब इसको हम आसान करेंगे बिगनर्स के लिए या जिन्हें अशार समझ नहीं आते, तो इसको हम एक जुमले में तब्दील करेंगे कि महरम और ना महरम ऐसे ही हैं, एक जैसे हैं, जिस पर यहाँ तेरा भेद खुला वो कुछ ना कह सका। ये जुमला बन गया। तो इसका क्या मतलब बनता है, मफ़हूम क्या बनेगा कि अल्लाह ताला को जो जानने वाला ऐसा ही है जैसा कि ना जानने वाला, जिस पर भी तेरा इस दुनिया में कोई राज खुलता है वो उसको बयान करने से कासिर है। इसका मफ़हूम हो गया। अब इसकी तशरीह करते हैं। नज़्म हमद का ये शेर अल्लाह ताला की ज़ात की मार्फत के हवाले से नहायत ही खूबसूरत अंदाज लिए हुए है। अल्लाह ताला का वजूद हमारी नज़रों से ओझल है, वो बेशुमार पर्दों में छुपा हुआ है। इंसानी अक्ल इन पर्दों को हटाने से आजिज़ो कासिर है। शायर कहता है कि अल्लाह जो तुझे जानने का दावा करता है, इसकी हालत भी ऐसी ही है जो तुझे जानने से कासिर है, क्योंकि जिस किसी ने भी तौहीद के राज को समझा, इसका इजहार ना कर सका। इंसान की सलाहियतें महदूद हैं और इन महदूद सलाहियतों की बिना पर वो खुदा ताला के बारे में बयान नहीं कर सकता। बकौल शायर, सौ पर्दों में तू है बेपर्दा, सौ निशानों में बेनिशान तू है। जैसी तरह का एक और शेर भी है जिसमें इकबाल फरमाते हैं, दिले बीना भी कर खुदा से तलब, आँख का नूर दिल का नूर नहीं। हाली कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात का मुशाहदा आज तक किसी ने नहीं किया। जिन कामिल हस्तियों पर इसका राज खुला है वो भी इसकी ज़ात के बारे में कुछ बता नहीं सकी। इंसान नाकिसुल अक्ल है। यहाँ महरम और ना महरम सब बराबर हैं। इंसान खुली आंखों से कायनात का मुशाहदा कर रहा है, मगर इसकी हकीकत और असलियत को पा लेना हर किसी के नसीब में नहीं है। आरिफों को हैरत और मुनकरों को सकता, है आरिफों को हैरत और मुनकरों को सकता, हर दिल पे छा रहा है रोबो जलाल तेरा। ये इसके हवाले के अशार हैं। इसके अलावा भी इसी मफ़हूम से मिलते जुलते कोई और अशार आपको याद हो, लेकिन मफ़हूम उनका यही निकलता हो, जो इस शेर के से मुताबिकत रखता हो, तो वो शेर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ये हो गया हमारा शेर नंबर 3 और उसकी तशरीह। आ जाते हैं शेर नंबर 4 की तरफ। शेर नंबर 4 है, जश्ता नहीं नज़रों में या खिलते सुल्तानी, कमली में मगन अपनी रहता है गदा तेरा। मुश्किल अल्फाज के मानी, जचता अच्छा लगना, पसंद आना, खिलते सुल्तानी बादशाही लिबास, कीमती लिबास, या यहाँ दुनिया में कमली फटा पुराना दरवेशाना लिबास, मगन मसरूफ खोया हुआ महव, गदा फकीर या दरवेश। अब इसको आसान करेंगे, इसकी नस्र बनाएंगे। पहले इसको जुमले में तब्दील करेंगे। यहाँ खिलते सुल्तानी नज़रों में नहीं जचता, तेरा गदा अपनी कमली में मगन रहता है। ये इसके दोनों मिसरों का जुमला बना लिया। अब क्या इसका मतलब बनता है कि जो दरवेश होते हैं वो अपने फटे पुराने लिबास में भी खुश और मुतमिन रहते हैं। दुनियावी लिबास, बादशाही लिबास इनकी नज़रों में कोई वक़्त
اور اہمیت نہیں رکھتا۔ یہ ہو گیا اس کا مفہوم۔ اب آ جاتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ ہم کس شعر میں مولانا الطاف حسین حالی اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بندوں کا حال بیان کر رہے ہیں۔ شاعر اللہ کی لازوال بادشاہت اور دائمی عظمت کو اجاگر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اس کائنات کا حقیقی مالک اور بادشاہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ اے اللہ، تیری خود نودی کے طلبگار، تیری رضا حاصل کرنے والے بندے کی نظروں میں شاہانہ قیمتی لباس کی کوئی حیثیت نہیں۔ جس شخص کو اس دنیا میں اللہ کی محبت نصیب ہو جائے وہ دیگر کسی طاقت کا محتاج نہیں رہتا۔ اللہ کا فقیر اپنی کملی میں مست رہتا ہے، اسے صرف اور صرف تیری خوشنودی حاصل کرنے سے غرض ہے، وہ تیرے دیے پر راضی رہتا ہے۔ بقول شاعر، جو بھی تیرے فقیر ہوتے ہیں آدمی بے نظیر ہوتے ہیں۔ مولانا الطاف حسین حالی کہتے ہیں کہ دنیا کے لفظی معنی ہے ادنا اور گھٹیا چیز۔ جن لوگوں کو چشم بینا عطا ہو جائے وہ اس دنیا کی آسائش اور کو وقت نہیں دیتے۔ دراصل جب انسان اپنے مقام کو پہچان لے، اسے اپنے رب کی پہچان نصیب ہو جائے، تو پھر دنیا کی شخص یا بادشاہ کا ظاہری وقار اس کی نظروں میں کوئی وقت نہیں رکھتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسے دل کا غنا عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ کے فقیر دنیا میں ملنے والی ہر آزمائش اور تکلیف کو اپنے لیے نعمت سمجھتے ہیں۔ اللہ کی رضا کے طلبگار صرف طلبگار ہوتے ہیں اور یہی سب سے بڑی نیکی ہوتی ہے۔ بقول شاعر، ان کی نظروں میں شوکت جچتی نہیں کسی کی، ان کی نظروں میں شوکت جچتی نہیں کسی کی، آنکھوں میں بس رہا ہے جن کی جلال تیرا۔ یہ تھا شعر نمبر 4 اور اس کی تشریح۔ حوالہ جاتی اشعار آ جاتے ہیں اپنے 5ویں شعر کی طرف۔ 5واں شعر ہے: تو ہی نظر آتا ہے ہر شے میں محیط ان کو، جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلا تیرا۔ لفظی معنی، الفاظ کے معنی: محیط چھایا ہوا، شے چیز، رنج و مصیبت مرکب عطفی ہیں، دکھ اور تکلیف، گلا شکایت۔ اب اس کو نثر میں ہم تبدیل کریں گے۔ ہر شے میں تو ہی ان کو محیط نظر آتا ہے جو رنج و مصیبت میں تیرا گلا کرتے ہیں۔ اب کیا ہے اس کا مفہوم، کیا بنے گے؟ اللہ، جو لوگ مشکل اور پریشانی میں تیرا شکوہ کرتے ہیں تو ہی انہیں ہر چیز کا مالک نظر آتا ہے۔ اب تشریح۔ نظم کے اس شعر میں مولانا الطاف حسین حالی اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ، اس کی حاکمیت جاوداں کا اعتراف کر رہے ہیں۔ شاعر کہتا ہے: اے خالق و مالک، تو ہر چیز پر قادر ہے، تیری ذات ہی کائنات کی ہر چیز پہ حاوی ہے، تیری قدرت کے آثار ہر طرف دیکھنے کو ملتے ہیں۔ قرآن مجید میں جا بجا ارشاد ہوتا ہے: ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ حالی کہتے ہیں جو لوگ دکھ اور مصیبت یا پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں وہ تجھ سے گلا کرتے ہیں، ان کا گلا در حقیقت اس بات کا اعتراف ہوتا ہے کہ یہ سب بھی تیری طرف سے ہے، یہ اور تو ہی ان پریشانیوں اور مصیبتوں سے ان کو نجات دلائے گا۔ لوگ اپنے غموں اور دکھوں کا اظہار اللہ کے سامنے اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ان کو اس بات کا علم ہے کہ ہر چیز پر اپنا تصرف اور اختیار اور قدرت رکھنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ انسان کو چاہیے اگر جو مصیبت آ جائے تو کبھی شکوہ نہ کرے بلکہ اسے نعمت سمجھے اور اللہ تعالیٰ سے ان مشکل آسانی مانگے۔ بقول شاعر، اسی کا حکم جاری ہے زمینوں آسمانوں میں اور ان کے درمیان جو ہیں مکینوں اور مکانوں میں۔ یہ تھی شعر نمبر 5 کی تشریح، ان کا مفہوم۔ حوالہ جاتی اشعار ویڈیو کو بار بار غور سے سنیے، مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کیجیے اور مفہوم کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے الفاظ میں ان کی تشریح کیجیے۔ جنہوں نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیو کے نوٹیفیکیشن مل سکیں۔ رہنمائی اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔